कल एहसन इकबाल साहब और आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि ये जो मुआहदा हमने साइन किया है, ट्रंप बोर्ड में हम शामिल हुए हैं, पूरी दुनिया को छोड़कर, तो इसमें उन्होंने कहा कि हम ये तो काबीना में हुआ था, ये तो काबीना में बहस हुई थी और काबीना ने मंज़ूर कर लिया था। तो आज से पहले तक किसी काबीना के इजलास में जो एलामिया जारी किया गया, इस बोर्ड का कोई ज़िक्र नहीं है कि इसकी अप्रूवल हुई, नंबर 1। नंबर 2, उसके बाद ब्रीफिंग होती है, आज तक किसी ब्रीफिंग में किसी तर्जुमान ने ना अता तारड़ साहब ने और ना ही मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान आला जनाब अहमद शरीफ साहब ने ये बात कभी बताई कि जनाब ट्रंप बोर्ड में शमूलियत की काबीना ने कर ली है, काबीना ने मंजूरी दी है। कोई आज तक ये चीज़ रिकॉर्ड पे नहीं आई और ना ही कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिया में आज तक ये बात सामने आई है कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने अपने कोर कमांडर्स को, फॉर्मेशन कमांडर्स को एतमाद में लिया है कि उनकी क्या ट्रंप के साथ बातचीत चल रही है। आज तक कभी नहीं आई, ना वर्बली आई, ना रिटर्न में आई। तो लिहाजा अब जो ये चीज़ें आ रही हैं, ये तो बिल्कुल गलत हैं। और उसके बाद आगे आगे बढ़ते हैं जी। अगली खबर जो है, तो ये खुफिया दस्तावेज़ात जो हैं जो काबीना की, इस तरह नहीं होता, वो बाकायदा तौर पे बताया जाता है, मिनट्स तैयार होते हैं। वो मिनट्स शेयर कर लें कि किस इजलास में किस तारीख को ये हुआ था और फिर लोगों को, पब्लिक को बताया क्यों नहीं किया और ये पब्लिक क्यों नहीं किया गया ये मामला, ये बंद कमरे में खुफिया क्यों रखा गया, क्या वजह थी। उसके बाद अगली बात है जी कि ये जो तिरावादी का मामला है, सुहेल अफरीदी साहब ने सारी बात खोलकर बयान कर दी है और उन्होंने 3 बातें बताई हैं। उन्होंने कहा जी खैबर पख्तूनख्वा में जो फौजी ऑपरेशन के मामलात हैं, 3 बातें। पहला उन्होंने कहा कि ये मुझे हटाना चाहते थे और पहला गवर्नर राज लगाना चाहते थे, दूसरा मुझे हटाना चाहते थे और उससे भी पहले की है कि ये इनको बनाना ही नहीं चाहते थे। चाहते थे कि इस आफरीदी बिल्कुल ना बने सीएम और डीजीआईएसपीआर को जाना पड़ा पेशावर में जाके, बाकायदा तौर पे तकरीर करनी पड़ी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी और मीडिया को बताना पड़ा कि अभी इसको सपोर्ट मत करो, ये हमारा नहीं है। उसके बाद अफरीदी साहब ने ये भी बताया कि लास्टली उन्होंने कहा कि ये मुझे मारना भी चाहते हैं और इसलिए उन्होंने कहा कि इसलिए कि मामलात ये हैं कि अब कोई चीज़ वर्बली नहीं होगी, ज़ुबानी नहीं होगी, विफाक के साथ एंगेजमेंट और फ़ौज के साथ एंगेजमेंट जितनी भी होगी, तहरीरी तौर पर होगी। क्योंकि ये वर्बली एक बात करके और अंदर खानी सारा कुछ करके ये कह देते हैं कि हो गया जी, तो ये नहीं होगा और तिरावादी में हुआ, बाकी इलाकों में जो लोगों को वहाँ से निकाला गया, वो सिर्फ़ इसलिए निकाला गया कि हम फ़ौजी ऑपरेशन करना चाहते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की तकरीर कौमी असम्बली के फ्लोर पर मौजूद है। लिहाजा सुहेल अफरीदी साहब ने भी 3-4 बातें जो हैं, वो बड़ा कैटेगोरिकली बता दी हैं कि ये बंद कमरों के फ़ैसले हम नहीं मानेंगे और फिर ये कि खैबर पख्तूनख्वा में फ़ौजी ऑपरेशन का मामला हो या अदरवाइज़ कोई और फ़ैसला हो, तो जो चीज़ होगी वो आइन और कानून के मुताबिक होगी, रिकॉर्ड पर होगी, ऑन द रिकॉर्ड होगी, ऑफ द रिकॉर्ड कुछ नहीं होगा। लिहाजा ये वहाँ पे सवात में एक बहुत बड़ा रैली निकली और सवात में बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ क्योंकि 8 फरवरी की तैयारी की जा रही है और 8 फरवरी को पहिया जाम है, शटर डाउन है, मुकम्मल हड़ताल है और उसके लिए तैयारियां की जा रही हैं और अवामी रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, लोग मोबिलाइज़ हो रहे हैं और ये सारे का सारा जो है सिलसिला आगे जाएगा, आगे बढ़ेगा और मौलाना फजलुर रहमान साहब ये सब कुछ छोड़-छाड़ कर बैरून मुल्क सुना है रवाना हो चुके हैं। तो इसलिए मामलात जो हैं वो अ, अच्छे नहीं हैं। सोहेल अफरीदी साहब ने बाकायदा तौर पे ये कहा है कि हम ऐसे फैसलों से के बागी हैं जो बंद कमरों में किए जाएँ, जो खिलाफ आइन किए जाएँ, जो खिलाफ कानून किए जाएँ, ख़्वाह वो ताकतवर से ताकतवर लोग करें। इसलिए उन्होंने कहा कि ये मुझे सिर्फ़ मेरी पीटीआई और इमरान खान की दुश्मनी में ये किया गया कि तिरावादी में लोगों को बेघर किया गया और ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में तकरीर, तलाल चौधरी की तकरीर, प्रेस कॉन्फ्रेंस और इसके साथ-साथ अता तारड़ की तकरीर, ये सब के सब ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं, जिसमें इन्होंने ताने दिए और इकबाल अफरीदी को तो कई दिन तक बोलने ही नहीं दिया गया, बल्कि माइक बंद कर दिए जाते हैं और महमूद खान अचकज़ई साहब को का नोटिफ़िकेशन 5 महीने तक रोके रखा लीडर ऑफ अपोज़िशन का और लीडर ऑफ अपोज़िशन सेनेट में भी राजा नासिर अब्बास साहब का नोटिफ़िकेशन 5 महीने तक रोके रखा
اور پیپلز پارٹی سینٹ میں چیئرمین ان کا ہے اور قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کا. اس لیے یہ سب کے سب ایک ہیں, 3 in 1 یہ چل رہی ہے. لہٰذا فیلڈ مارشل صاحب ہوں یا پھر شہباز صاحب ہوں یا پھر پوری کمپنی ہو, یہ سارے کے سارے اس وقت آئے ہوئے ہیں رگڑے میں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ آپ آگے انہوں نے کیسے بڑھنا ہے. اس کے بعد اگلی جو ہے رہی صحیح کسر جو ہے, اب چونکہ آپ جتنا کسی کو دبائیں گے وہ اس کے بعد اتنا ہی آتا ہے, پلٹ کر آتا ہے. آپ جب کسی کو کسی سے گھر چھین لیں, کسی کا رزق چھین لیں اور پھر بھی دھمکیاں لگائیں تو یہ ہوتا نہیں ہے. لہٰذا یہ کہتے ہیں کہ غزہ امن بورڈ میں شمولیت کابینہ کی منظوری سے ہوئی, آسن اقبال صاحب نے کہا ہے. تو میں کہتا ہوں یہ بالکل غلط ہے. اور اس کے بعد محسن اختر کیانی صاحب اور ڈیجورے چیف جسٹس ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے, لیکن ڈیفیکٹو کون ہے؟ ڈیفیکٹو ڈوگر صاحب کو بنایا ہوا ہے اور وہ آئے ہیں سامنے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش, اور عدلیہ کو جو کنٹرول کیا گیا اور جو سینئر موسٹ ججز جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا ان کو ہٹانے کے فیصلے جو ہیں وہ بھی انہی بند کمرے میں ہوئے, اور وہ صرف اس لیے ہوئے کہ ان کا جو ماڈل تھا فسطائی نظام, اس فسطائی نظام کو خطرہ تھا. اگر ان کے خیال میں چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب بن جاتے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں سینیورٹی پہ چیف جسٹس بنتا, سندھ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس سینیورٹی پہ ہوتا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس سینیورٹی پہ ہوتا, تو ان کے فیصلے جو ہیں, ان کی الیکشن چوری, ان کے جھوٹی FIR, جھوٹے مقدمات, بے بنیاد مقدمات, یہ سب کے سب خطرے میں تھے اور پورا نظام زمین بوس ہو جانا تھا. اس لیے قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے ترامیم کی گئیں اور یحییٰ آفریدی صاحب کو آگے لایا گیا, جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو پیچھے کیا گیا. یہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے یہ سارا کچھ ہوا, اور اسی طریقے سے محسن اختر کیانی صاحب کا راستہ روکا گیا اور لاہور ہائی کورٹ میں سینئرز کا راستہ روکا گیا, اور پوری کی پوری جوڈیشری کو ہی ریشفل کر کے کسی جج کو کہیں سے امپورٹ کر کے کہاں لا کے بٹھا کے اور چیف جسٹس کے عہدوں پہ اپنے بندے بٹھا دیے گئے تاکہ معاملات جو ہیں وہ ان کی مٹھی میں بند رہیں. اور اسی لیے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے استعفیٰ دیا, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے استعفیٰ دیا, اور جسٹس شاہد صاحب نے استعفیٰ دیا, جسٹس شمس محمود مرزا نے استعفیٰ دیا. یہ تمام استعفے بھی آ چکے اور وہ اپنے گھر جا چکے. اس لیے باقی ججز جو ہیں وہ موجود ہیں اور مزاحمت کر رہے ہیں. محسن اختر کیانی صاحب نے بھی یہ باتیں آج بیان کر دی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کس بنیاد پہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. جسٹس اطہر من اللہ صاحب کیا کہتے ہیں, ذرا سنیے. Pakistan is a democratic country. It has a constitution. The constitution guarantees fundamental rights. The constitution guarantees that there will be fair and free elections and that the country would be governed by the will of the people. This is what is on paper. Is this also something in reality? The reality is known to everyone. تو جو آئین ہے اس کو پامال کیا جا رہا ہے. آئین میں سب کچھ لکھا ہوا ہے لیکن اس پہ عمل نہیں کیا جاتا اور اس کے خلاف جو ہے وہ کیا جاتے ہیں, اقدامات کیے جاتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب نے کیا کہا بند کمروں کے فیصلے کے بارے میں, ذرا سنیے. تو وہ عوام سے پوچھ رہے ہیں اور خود بھی بتا رہے ہیں کہ بند کمروں کے فیصلوں کے خلاف ہم بغاوت کرتے ہیں اور ہم بھی باغی ہیں, ہم سب باغی ہیں جو بند کمروں کے فیصلے کیے جائیں گے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر. اس لیے یہ نہیں ہو سکتا. ابھی بھی آپ کو بار بار لائیو بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو لائیو ٹرانسمیشن کے دوران بھی بار بار جو ہے وہ ڈسکنیکٹ کیا جا رہا ہے میرے چینل کو. تو اس لیے یہ سارے کے سارے فسطائی ہتھ کنڈے جو ہیں
ان کے صرف اسی کام پہ رہ گئے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے کہ صرف یہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی سہیل افریدی صاحب نے ایک بڑا اعلان کیا ہے، وہ ضرور سننا چاہیے کہ تمام محکموں کو، خیبر پختونخوا نے تمام محکموں کو ہدایت کر دی ہے اپنے کہ کسی بھی ادارے کے ساتھ وربل کنورسیشن نہیں کرنی، تحریری کرنی ہے جو بات کرنی ہے۔ سنیے۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے، میں اپنی صوبائی حکومت کو یہ ہدایت دیتا ہوں کہ آج کے بعد ہمارا جو بھی کسی بھی ادارے کے ساتھ یا وفاقی حکومت کے ساتھ جو بھی کنورسیشن ہوگی وہ فون میں ہوگی، جو بھی کنورسیشن ہوگی وہ ثبوت کے ساتھ ہوگی، تاکہ اگر کوئی جو یہ گند پہناتے ہیں، جو یہ بات قبروں کے فیصلے پہلے مسلط کرتے ہیں، اس کے بعد جب نقصان ہوتا ہے تو یہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں تاکہ پھر کوئی اس سے پیچھے نہ ہٹے۔ میرے پاکستانیوں، کیونکہ یہ پہلے غلط فیصلے کرتے ہیں اور غلط فیصلے کرنے کے بعد اس پہ پھر دہشت گردی کے الزامات بھی لگاتے ہیں۔ یہی سہیل افریدی تھا، ایک نوجوان، ایک مڈل کلاس کا پڑھا لکھا نوجوان جو چیزوں کو سمجھتا ہے، اور اس پہ کیا کیا الزام لگائے گئے، شرمناک، شرم ان کو نہیں آتی، بالکل نہیں آتی۔ دہشت گرد کہا گیا، منشیات فروش کہا گیا، اور صرف ذاتی انتقام کی خاطر، ذاتی فائدے کے لیے